अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शरली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर। आज मैं आपको अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम अल अदलों की फ़जीलत और उसके बेनिफिट्स के बारे में बताऊंगी। अल अदल के मायने हैं सरापा अदल इंसाफ। जो ज़ात सरापा अदल इंसाफ है उसे अदल कहते हैं। एक होता है आदिल यानी अदल करने वाला। अल अदल के अंदर उससे भी ज़्यादा अदल होता है कि सरापा अदल है ये। तो अल्लाह की ज़ात सरापा अदल इंसाफ है, इसलिए उसका नाम अल अदल है। और ये नाम कुरान करीम में 22 मरतबा आया है। ये 22 मरतबा कुरान पाक में मुख्तलिफ़ जगह पर आया है और उसके आदाद 104 हैं, 104। और मुफर्रिद अदद इसका 5 है। गोया हर 5 दिन के बाद वजीफ़े का असर होगा या आसार ज़ाहिर होंगे। ये अजीब व गरीब नाम है। अदल के मायने हैं सरापा इंसाफ और अल्लाह ताला यकीनन सरापा अदल इंसाफ है, क्योंकि अदल के लग़वी मायने हैं बराबरी करना। तो जब तनाज़ात और झगड़ों के दरमियान अदल इंसाफ से फ़ैसला किया जाता है तो इसका मतलब ये होता है कि फ़रीक़ैन के दरमियान बराबरी की जाए, जुल्म पर फ़ैसला ना हो बल्कि अदल पर फ़ैसला हो। ये इफ़रात और तफरीत के दरमियान जो पहलू होता है उसको इत्तदाल कहते हैं। इत्तदाल का मतलब दोनों पलड़े बराबर हों। इसी तरह अदालत के अंदर अदल जो है ये सबसे बड़ी अहमियत रखता है और अल्लाह तबारक व ताला की ज़ात अदल है। तो गोया अल्लाह ने इंसानी जिस्म में जिस्मानी तख्लीक़ के अंदर जो सखावत से काम लिया है, यानी जवाद है। 2 आँखें दे दी, एक भी काफ़ी थी आँख। अल्लाह पाक का बहुत करम है कि उसने हमें 2 आँखें दी। इसी तरह 2 कान दे दिए, एक से भी सुन सकते थे। 2 हाथ पाँव दे दिए, एक से भी काम कर सकते थे। गोया कि अल्लाह ताला ने सखावत के साथ इंसान की तख्लीक़ की और अदल के साथ उसकी तरतीब दी। गोया आँखें कहाँ रखनी थी वहीं रखी, नाक कहाँ रखनी थी वहीं आई, कान कहाँ होने चाहिए वहीं हैं। अगर उनकी जगह बदल दें तो इंसान का सरापा भद्दा हो जाएगा और फिर उसके सही बेनिफिट्स नहीं होंगे। अब अगर पाँव की जगह आँखें हों फिर वो किस तरीक़े से कहाँ देखेगा। और अगर कान इंसान के पीछे हों तो सामने की आवाज़ कैसे सुनेगा। इंसान के जिस्म की एक एक चीज़ की तरतीब अदल के साथ रखी। सुभान अल्लाह। यानी तख्लीक़ सखावत से की और तरतीब अदल के साथ की है। फिर अदल के लिए 2 चीज़ें ज़रूरी होती हैं। एक इंसान ज़बरदस्त हो, ऐसा ज़बरदस्त कि उसका हुक्म नाफिज होकर रहे। नंबर 2 हकीम हो, उसके हुक्म में हिकमत हो। अल्लाह तबारक व ताला में दोनों खूबियाँ पाई जाती हैं। अल्लाह अज़ीज़ भी है और ज़बरदस्त भी है। वो जब एक फ़ैसला कर दे उससे कोई इन्हिराफ नहीं कर सकता। और फिर हकीम भी हैं जो ख्वामखा का फ़ैसला भी यानी ज़बरदस्ती का फ़ैसला नहीं ठोकते। इस फ़ैसले की भी ये हिकमतें होती हैं। वो जिसका मामूर उसका भी उसमें नफ़ा होता है। तो हिकमत के तहत अल्लाह ताला फ़ैसले करते हैं। अजीज़ुन भी हैं और हकीमुन भी हैं। अदल के लिए दोनों चीज़ें ज़रूरी होती हैं। दुनिया में इंसान झगड़ों के दरमियान कोई ऐसा फ़ैसला करते हैं, एक तो अदालत आलिया का जज जो फ़ैसला कर रहा है तो उसका फ़ैसला नाफिज होता है। सिक्योरिटी इदारे उसका निफाज करके छोड़ते हैं। और फिर हकीम होता है कि कैसी हिकमत से फ़ैसला करता है कि किसी को शिकायत नहीं होती और वो खुशी खुशी अदालत से रुखसत हो जाता है। ये जज की खुसूसियत होनी चाहिए। तो अदल के लिए ये चीज़ें ज़रूरी हैं। और इंसान का ख़ुद अपनी ज़ात के अंदर भी अदल होता है कि इंसान अपने नफ्स के अंदर अदल करे, नफ्स के तकाज़े भी अदल के साथ पूरा करे, फिर अपनी ज़ात और दूसरे इंसानों के साथ अदल करे। यानी
درمیانی رشتہ عدل کے ساتھ رشتہ نبھائے. اپنی ذات اور اللہ کے درمیان بھی عدل ہونا چاہیے کہ اللہ کے احکام کس طریقے سے پورے کرنے ہیں. عدل جو ہے یہ ایسی کام کی چیز ہے. خود قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اس کائنات اور آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں نے عدل پر کی ہے، اور ساری کائنات کا نظام ہی عدل پہ چلتا ہے. تو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کی بنیاد عدل پر ہے. اللہ چونکہ عادل ہے، حاکم عادل، وہ چاہتا ہے کہ میرا نائب جو ہے وہ بھی حاکم عادل ہو کر دنیا کے اندر نظام چلائے. اور جب دنیا کے اندر عدل رہے گا تو اللہ تعالیٰ اس دنیا کو چلاتے رہیں گے. جس دن عدل ختم ہوا یہ دنیا سراپے ظلم ہو گئی. اللہ اس کائنات کو برباد کر دیں گے، یعنی قیامت برپا کر دیں گے. اس کائنات کو بھی قائم رکھنے کے لیے عدل اتنا ضروری ہے کہ تبھی اللہ تعالیٰ دنیا کے ان خطوں میں ان کے اندر بادشاہ قائم کر دیتے ہیں، حکمران بتاتے ہیں. مقصد کہ ایک آدمی جو ہے عدل کے ساتھ اس نظام کو لے کر چلے تاکہ دنیا آباد ہو، برباد نہ ہو. یہ اتنا اہم نام ہے عدل کہ پوری کائنات کی تخلیق عدل پر ہوتی ہے. اس کے بینیفٹس ہیں. اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ لوگ مجھ سے محبت کریں، تسخیر قلوب ہو، لوگ مجھ سے مسخر ہو جائیں، میں بات کروں تو لوگوں کی تسخیر ہو جائے، یعنی میں اس طرح تسخیر کر لوں کہ وہ میری ہی جانب ہو جائیں. اگر کسی گھر کی بہو یہ چاہتی ہے کہ پورا خاندان میرا دیوانہ ہو جائے، لوگ مجھ سے محبت کرنے لگ جائیں، اس میں بہت زبردست تاثیر ہے. شب جمعہ میں روٹی کے 30 ٹکڑے بنا لیں، یعنی ایک روٹی کو 30 چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں ڈیوائڈ کر دیں. ہر ٹکڑے پر العدل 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 لکھیں، کالے مارکر سے لکھ لیا جائے. اب وہ 30 ٹکڑے کھا لیں. اس میں زبردست تاثیر ہے، یعنی یہ تو پیٹ کے اندر تک اتر گئی. جو بھی اسے دیکھے گا فریفتہ ہو جائے گا، یعنی سامنے والے کو اس سے اتنا اٹریکشن ہو جائے گا، محبت ہو جائے گی. خاص طور پر جن لڑکیوں کی شادی کا مسئلہ ہے، رشتہ دیکھنے لوگ آتے ہیں، وہ شب جمعہ میں یہ عمل شروع کر دیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے انہیں دیکھتے ہی رشتے والے دیوانے ہو جائیں گے، رشتہ قبول کر لیں گے. اس میں اتنی زبردست تاثیر ہے. بچے اگر بگڑے ہوئے ہیں اور نیکی کی طرف نہیں آ رہے، نماز روزے کی پابندی نہیں کرتے، والدین زبردستی نماز پڑھواتے ہیں، وہ دل سے نہیں پڑھتے، یا خود انسان کی اپنی کیفیت یہ ہے کہ نیک اعمال میں دل نہیں لگتا، اس کے لیے اس میں زبردست تاثیر ہے. روزانہ 104 مرتبہ، یعنی اس کا جو عدد ہے مفرد اس کے برابر 104 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کریں. اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، وہ دم کر کے پانی پئیں اور بچوں کو بھی پلا دیا کریں. ڈیلی یہ کریں، 71 دن پابندی سے کریں. انشاءاللہ ذوق عبادت پیدا ہو جائے گا اور انسان خود نیک اعمال کی طرف بڑھے گا. انسان کسی کا محتاج نہیں ہونا چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ غیب سے اس کو روزی ملے. ایسا کوئی انتظام ہو جائے، کسی کی منت نہ کرنی پڑے. اللہ تعالیٰ اچھی جاب دے دیں، کاروبار میں نفع ہو جائے، اس کے لیے اس میں بڑی تاثیر ہے. ہر نماز کے بعد 104 مرتبہ جو اس کا عدد ہے، ہر نماز کے بعد پڑھ کر دعا کرتا رہے. یہ 80 دن پابندی سے کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا کاروبار چلے گا، مالی تنگی ختم ہو جائے گی. انسان چاہتا ہے کہ جسمانی طور پر بھی اور رزق کے طور پر بھی کسی کا محتاج نہ ہو، تو ہر نماز کے بعد 80 مرتبہ پڑھ لیں اور دعا کریں. اب اس میں اپنی اولاد اور نسلوں کے لیے بھی دعا کریں. اللہ ان کو بھی کسی کا محتاج نہ کرنا، نہ جسمانی اعتبار سے نہ خارجی کسی نعمت کے اعتبار سے. وہ یہ دعا کرتا رہے تو اللہ اس کو اور اس کی نسلوں کو بھی کسی قسم کی محتاجی سے دور رکھے گا. صرف 80 دن کی بات ہے اور اتنا بڑا نفع. اللہ پاک قبول کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ثابت قدم رکھے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.